अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशवीन जमाल। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों की जानिब से लिखे गए खत पर अज खुद नोटिस केस की आज सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 7 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत की। समाअत के आगाज पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की जानिब से सख्त रिमार्क सामने आए। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का रिमार्क्स देते हुए कहना था कि वो जमाने चले गए जब चीफ जस्टिस की मर्जी होती थी। अब 3 रुकनी कमेटी है जो मुकदमात का फैसला करती है कि कौन सा मुकदमा कब सुना जाएगा। चीफ जस्टिस का मजीद कहना था कमेटी को अदालती मामलात में मुदाखलत करनी चाहिए और ना ही अदालत को कमेटी के मामलात में मुदाखलत करनी चाहिए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि आजकल दरखास्त फाइल होने से पहले अखबारों में छप जाती हैं, क्या ये प्रेशर के लिए है? मैं तो किसी के प्रेशर में नहीं आता। चीफ जस्टिस ने वकला को मुखातिब करते हुए कहा कि एक नई चीज अब शुरू हो गई है। वकला हजरात कह रहे हैं कि अज खुद नोटिस लिया जाए। जिन वकला का ये मुतालबा है उन्हें वकालत को खैरबात कह देना चाहिए। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने अपने रिमार्क्स में अदलिया की आज़ादी पर किसी किस्म का समझौता ना करने और अदलिया की आज़ादी पर जीरो टॉलरेंस दिखाने का इंदिया दिया। चीफ जस्टिस का कहना था कि अगर अदलिया पर हमला होगा तो मेरे सारे साथी मेरे साथ खड़े होंगे। बाद 6 जजेस के खत के मामले पर चीफ जस्टिस ने फुल कोर्ट का इंदिया देते हुए 29 अप्रैल तक अज खुद नोटिस की समाअत मुलतवी कर दी। दूसरी जानिब जजेस को मौसूल होने वाले धमकी आमेज खतूत का सिलसिला थमने के बजाय अदालत उज़्मा तक पहुंच गया। आज के रोज लाहौर हाई कोर्ट के 4 जजेस समेत सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस को भी धमकी आमेज खतूत मौसूल हुए। ये खतूत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस को मौसूल होने वाले खतूत से मुमासलत रखते हैं। जी, इन सभी इश्यूज पे बात करने के लिए हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं सीनियर माहिर कानून है हाफिज एहसान खोखर साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपका आपके वक्त के लिए। सदर है इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सीनियर माहिर कानून है रियासत अली आज़ाद साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका भी आपके वक्त के लिए। खोखर साहब, आप ही से गुफ्तगू का आगाज कर लूँ। सर, सबसे पहले तो बड़ी ये तनकीद हुई कि सुप्रीम कोर्ट ने इसे सेंसिटिव इशू पे खुद क्यों स्टेप इन नहीं किया। फिर हमने देखा कि फाइनली वो स्टेप इन किया। फिर ये कहा गया कि फुल कोर्ट क्यों नहीं बनाया गया। आज कोई उसका भी इंदिया दिया गया है कि शायद फुल कोर्ट बन सकता है। पूरी एक तो आज की जो हेयरिंग थी उसको कैसे देखते हैं? सुप्रीम कोर्ट का खुद इस मसले में अब आ जाना खुशाइंद है आपके ख्याल में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो पिछले 3, 4, 5 दिन से एक इम्प्रेशन बना हुआ था सुप्रीम कोर्ट के बारे में या फेडरल गवर्नमेंट के बारे में, वो मेरा ख्याल है कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की प्रोसीडिंग्स के बाद बड़ा क्लियर आया है। और वो क्लियर ये आया है कि सुप्रीम कोर्ट पहले ही उसने इंटरवीन किया था। सुप्रीम कोर्ट के 2 कंपोनेंट है, एक सुप्रीम कोर्ट का जुडिशल साइड है, दूसरा सुप्रीम कोर्ट का एडमिनिस्ट्रेटिव साइड है। चूँकि ये मसला एडमिनिस्ट्रेटिव साइड का था तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने पहले उन जजेस से मिले, जब 25 को लेटर उन्हें पहुंचा, फिर उसके बाद ये अपने ब्रदर जजेस से मिले, फुल कोर्ट की मीटिंग की और अनप्रेसिडेंटेड जो है 2 दिन के अंदर 2 फुल कोर्ट मीटिंग्स आई। फिर उसी कॉन्टेक्स्ट के अंदर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से मीटिंग की, अटॉर्नी जनरल से की और लॉ मिनिस्टर से की। और फिर 3-4 चीज़ें जो और इसके अंदर क्लियर आई हैं, वो नंबर 1 ये क्लियर आया है कि जो कमीशन बनना था या जिस कमीशन के अंदर जो नाम आया था वो प्रपोजल भी पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की थी। दूसरा इसके अंदर ये क्लियर आया कि जो कमीशन का इनिशिएटिव था इस प्रोसेस के अंदर जाना चाहिए, वो भी सुप्रीम कोर्ट का इनिशिएटिव था। क्योंकि अगर पाकिस्तान कमीशन ऑफ इंक्वायरीज एक्ट के नीचे जाना है तो वो चीज़ें जो है वो फेडरल गवर्नमेंट ही ट्रिगर कर सकती है। तीसरी इस चीज़ के अंदर ये क्लियर आई कि इंस्टीट्यूशनल रिस्पांस जो था वो इंस्टेंट था, स्विफ्ट था, कि जिसके अंदर जो ही चीज़ें आई मुख्तलिफ डेज के अंदर वो गई। आज की जो हम हेयरिंग गई है, मेरा ख्याल है कि आज की हेयरिंग का जो एक इंप्रेशन बना हुआ था कि इस मामले को जुडिशल साइड पे देखना चाहिए, शायद सिर्फ उस एंगल से गया है। और जो जजेस अवेलेबल थे अगर सारे होते तो आज ही सारा हो जाना था। लेकिन यास्मीन, अल्टीमेटली मामला उसी तरफ जाएगा जो 27 मार्च को हो गया है। 27 मार्च को ये हुआ था कि इस मुल्क के अंदर जो है इस इंपॉर्टेंट लेटर की इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, इंक्वायरी होनी चाहिए और वो इंक्वायरी एक कमीशन की करेगा। चूंकि उसके अलावा ऑप्शन कोई नहीं ना आप आर्टिकल 209 के नीचे जा सकते हैं चूंकि जजेस का कॉन्डक्ट का इशू नहीं है, ना आप 184(3) के नीचे जा सकते हैं कि चूंकि ना ये सिविल कोर्ट है, ना आपकी क्रॉस एग्जामिनेशन है, ना एग्जामिनर इन चीफ है, ना आप एविडेंस दे सकते हैं, ना एविडेंस रिकॉर्ड कर सकते हैं, और ना ही ये है कि आप अपनी ऑब्जर्वेशंस डॉक्यूमेंट्री कर सकते हैं। जब इस तरह के कमीशंस बनते हैं तो जाहिर है रियासत अली आज़ाद साहब वो फिर सपोर्ट लेते हैं कहीं ना कहीं से। कमीशन इन आइसोलेशन तो काम नहीं करता। एक तो ये कि आप इत्तेफाक करते हैं हाफिज साहब की इस बात से कि अल्टीमेटली कमीशन की तरफ ही बात जाएगी, और अगर जाएगी तो कैसे जाएगी? आज रिमार्क्स में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने 1-2 जगह पर कहा कि हम नहीं चाहते कि FIA, नैब कोई भी इन्वॉल्व हो हमारे मसाइल के अंदर। तो जब किसी को इन्वॉल्व भी नहीं करना फिर कमीशन क्या फ़ायदा, वो कैसे काम करेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हाफिज साहब की बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ, लेकिन थोड़ा सा डिसएग्री करता हूँ। वो क्या कि मैं अभी प्रीएम्प्ट नहीं कर सकता कि चूँकि जो कोर्ट में रिमार्क्स दिए गए उसमें जब चीफ साहब ने ये फरमाया कि हम डे टू डे प्रोसीड करेंगे, राइट,
تو ممکن ہے کہ وہ اس کو جوڈیشل سائٹ پہ 184(3) کے تحت، چونکہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے بڑے زبردست ریمارکس دیے کہ دیکھیں اس پہ، میں بھی یہ بات آپ کے شو میں بھی کہی، باقی جگہوں پہ بھی کہی کہ یہ انپریسیڈنٹ واقعہ، انپریسیڈنٹڈ واقعہ، ایکسیپشنل واقعہ ہے، اور اس پہ چونکہ لا نہیں ہے اور کوئی رولز نہیں ہے، اسی لیے انہوں نے جو ججز صاحبان نے خط لکھا ہے نا 209 سب آرٹیکل 5 کے تحت، وہ سپریم جوڈیشل کونسل کو لکھا ہے کہ وہ کوڈ آف کنڈکٹ بناتی ججز کا، تو انہوں نے یہی رہنمائی مانگی کہ ہمیں بتائیں کہ یہ حالات ہیں، ہمارے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، باقی چیف جو ہائی کورٹس ہیں پاکستان کی، ان کے اندر سول کورٹس ہیں، وہاں پہ بھی ہو رہا ہے۔ انہوں نے جوڈیشل میٹنگ کا بھی کہا کہ جی سب ججز کو وہاں پہ کوئی ایسی کانفرنس یا کوئی وہ کیا جائے تو سب کا رائے بھی لی جائے، اور اس میں جو 209 سب آرٹیکل 6 ہے اس کے تحت رولز بنائے جاتے ہیں، ممکن ہے کہ اس پہ رولز بھی سپریم جوڈیشل کونسل بنائے، اور آج تو لیکن ایسا لگتا ہے کہ کوئی رولز کی تو خیر بعد میں بات آئے گی، کوئی اختیارات ایسے آلریڈی ایگزسٹ کرتے ہیں شاید، کیونکہ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ ہم ان کے ڈومین میں مداخلت نہیں کر سکتے، لیکن ان کو ان کے اختیارات بتا سکتے ہیں، which means کہ ہیں ان کو تو اختیار ہے نا۔ آرڈیننس جو ہے کنٹیمپٹ آف کورٹ آرڈیننس 2003 ہے، اس میں کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگ کر سکتے ہیں متعلقہ جو ججز صاحبان جنہوں نے خط لکھا ہے، وہ آرٹیکل 204 کے تحت کنٹیمپٹ کا نوٹس دے سکتے ہیں جن لوگوں نے انٹرفیرنس کی یا جو لوگ اس میں ملوث ہیں۔ لا تو وہاں پہ ہے، لیکن انہوں نے انسٹیٹیوشنل رسپانس مانگا ہے، انٹرنل انہوں نے اس کو سالو کرنے کے لیے سوال آتا ہے حافظ صاحب، یہ کیوں انہوں نے اس لیے یہ لکھا ہے کہ ہمیں اس پہ بتایا جائے۔ اب سپریم کورٹ نے جو آج کہا ہے نا، انہوں نے اپنی جورسڈکشن بھی بتائی ہے کہ ہم 184(3) کے تحت اگر اس کو سنتے ہیں تو یہ جو حافظ صاحب نے بات کی ہے، اس حد تک میں ایگری کرتا ہوں کہ اس میں ایویڈنس ہوگی یا سٹیٹمنٹ آئیں گی، کراس ایگزامینیشن ہوگا، کلیکشن آف ایویڈنس ہوگا، تو وہ تو 184(3) کے تحت نہیں ہو سکتا۔ لیکن اگر وہ جوڈیشل سائٹ پہ سنتے ہیں 184(3) کے تحت، انہوں نے بہت سارے کیسز ایسے سنے ہیں، سن کے بھی فیصلہ کیا ہے، ضروری نہیں ہے، لیکن اس میں پھر ایک اور بھی آ جائے گا جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ آیا، اس کے تحت جو سو موٹو میں کیس ڈیسائیڈ ہوگا اس کے خلاف اپیل بھی آپ کو پھر ایگزاسٹ کرنی ہوگی۔ اب سارے ججز اگر اس میں بیٹھ جائیں گے تو اپیل کون سے ججز؟ ایک دو باتیں، ایک تو سر پہلے یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ سپریم کورٹ ڈومین میں نہیں کر سکتا، پھر یہ آرٹیکل 190 جو کہتا ہے کہ آل ایگزیکٹو اینڈ جوڈیشل برانچز ول کم ٹو the aid of سپریم کورٹ آف پاکستان ان کیس آف نیڈ آف کورس، تو پھر یہ کس طرح کہہ دیا کہ ہماری ڈومین نہیں ہے، ہم نہیں کر سکتے؟ یہ ہے کہ ہائی کورٹ جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق ایک انڈیپینڈنٹ اینٹی ہے، اور وہاں پہ یہ آرٹیکل 203 کا ذکر ہے۔ اب اس کو اگر بڑے طریقے سے دیکھا جائے نا، یا کھلے دل سے اس پہ بات کی جائے، تو مان لینی چاہیے بات کہ یہ لیٹر جو چیف جسٹس آف پاکستان کو پہنچا ہے، یہ ہائی کورٹس کے یا ہماری جوڈیشری کی جو انٹرنل ڈویژن ہے اس کا وجہ ہے۔ اگر انٹرنل ڈویژن نہ ہوتی اور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ان کو اپنا ایڈریس کر کے کنسرنز کو ایڈریس کرتے تو معاملہ نہیں آنا تھا نا سپریم کورٹ کے اندر۔ اور دوسرا اس کے اندر بھی آپ دیکھیں نا کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم پہلے اپنے چیف جسٹس کے پاس گئے، اس نے نہیں سنا، پھر ہم پاکستان کے چیف جسٹس کے پاس گئے، اور وہاں پہ آپ انٹرنل ڈویژن یہ دیکھیں کہ اس دور کے چیف جسٹس نے قاضی فائز عیسیٰ کو نہیں بلایا، بلکہ چوتھے نمبر والے جو جج تھے انہیں بلایا، اور اس کے بعد جو دو درمیان میں تھے انہیں کہا آپ کی ضرورت نہیں ہے۔ ججز کہتے ہیں ہم قاضی صاحب کے پاس بھی گئے، آج انہوں نے کنفرم بھی کیا، وہ یہ ہے انہوں نے کہا کہ میرے سے انہوں نے کوئی اپوائنٹمنٹ سیک نہیں کی تھی، میں اپنے آفس میں اپنے آفس میں بیٹھا تھا، میرے سٹاف نے بتایا کہ جی ججز آپ نے ملنا چاہتے ہیں، میں نے کہا کیوں کب؟ انہوں نے کہا جی وہ تو باہر کھڑے ہیں، تو انہوں نے کہا میں نے اندر آ کے بات سن لیں۔ لیکن آپ یہ دیکھنا کہ جب ایک پاکستان کا پروسیس جو جسٹس سسٹم ہے اس کا پیونے جج جو ہے وہ ارریلیونٹ ہوا ہوا ہے اس سچویشن کے اندر، تو اس نے کیا کہا؟ ہاں دوسری چیز چیف جسٹس صاحب نے یہ کنفرم کر دیا کہ یہ جج انہوں نے یہ کہا، اب انہوں نے آج ایک اور بھی کہا کہ جب سے میں نے ایز اے چیف جسٹس چارج لیا ہے مارچ سے لے کے آج تک میرے سامنے کسی نے کوئی کمپلین نہیں کی کہ جوڈیشل انٹرفیرنس ہے۔ وہ کہہ بھی نہیں رہا، نہیں اگر دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ جو انہوں نے انٹرفیرنس کی بات کی ہے وہ ساری وہ ہے جو میرے دور سے پہلے تھی یا میرے سے پچھلے چیف جسٹس سے۔ لیکن یاشفین جو اگلا معاملہ امپورٹنٹ اس چیز کے اندر ہے وہ یہ ہے کہ کیا ہم اس کی پروب کرنا چاہتے ہیں؟ اگر ہم اس کی پروب کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں کسی نہ کسی ایگریمنٹ پہ ایگری ہونا پڑے گا، اور وہ ایگریمنٹ کون سا ہو جو پاکستان کا سپریم کورٹ ڈیسائیڈ کرے، جو پاکستان کا فل کورٹ اس پہ ڈیسائیڈ کرے۔ اس کے اندر اگر ہم خواہشات پہ چل پڑیں، اب آپ دیکھیں نا کہ جب میٹنگ ہوئی پرائم منسٹر کی اور چیف جسٹس کی اور پیونے جج کی تو ان کے پاس صرف دو ہی نام آئے۔ آپ دیکھیں کہ ہمارے ملک کے اندر قحط الرجال کتنا آگے ہے کہ پورے سسٹم کے اندر دو آئے، ایک کو کہا رہنے دے، دوسرے نے کہا، اور دوسرے نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے کہ بابا میری جان چھوڑو اس چیز کے اندر۔ اس کے اندر تو کوئی ابہام ویسے بھی نہیں ہے۔ آپ نے ابھی کہا نا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا رول تو وہ تو ججز نے خود آئیڈینٹیفائی کر دیا،
यही वजह है मैं तो पहले दिन से कह रही हूं, उन्होंने अपने ही सीधे को चार्ज शीट किया है इस खत के अंदर। मैं बताऊं, अगर एक सेकंड, अगर मैं सूबे का चीफ जस्टिस हूं ना जी, तो फिर मैं अपने आप को एज ए जज के तौर पे, एज ए इंडिविजुअल के तौर पे ननू, फिर मुझे एज ए चीफ जस्टिस के तौर पे आना चाहिए और बड़े दिल का मुजाहरा करना चाहिए। इनके इन डिफरेंसेस की वजह से जो है हमारी जुडिशरी जो है उसके जितने भी प्रॉब्लम्स, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के मामलात को फिर शायद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल नहीं, तो वो देखें ना, इट इज अ चार्ज शीट, इट इज अ चार्ज शीट, इट इज अ चार्ज शीट। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल अगर कंडक्ट को देखती है जजेस के, तो फिर तो सवाल उठ गया ना। उस पे कंडक्ट के लिए यशवीन ये होता है कि अगर कोई जज साहब हाई कोर्ट के या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मिसकंडक्ट करते हैं, प्रोफेशनल मिसकंडक्ट, मैं तो एक और कॉन्टेक्स्ट में कह रही हूं, तो ये इशू वो नहीं है, ये उस डोमेन में नहीं आता, ये एडमिनिस्ट्रेटिव मामला है, एडमिनिस्ट्रेटिव मामला। जो बात अभी सर भी कर रहे थे, जो चीफ जस्टिस की बातों से भी हमें कुछ गुफ्तगू से बात समझ में आई है, फिर ये बात मान लें कि इन जजेस ने कहीं ना कहीं, ठीक है, ये मसला रेज किया है, इसको ये लेके जाते रहे अपनी फ्रेटर्निटी के अंदर, मगर कमजोरी का मुजाहिरा भी किया है। इनको उसी वक्त इस केस को फिर टेकअप करना चाहिए था, कंटेम्प्ट में बुला लेते। यशवीन, बातें करना बहुत आसान होती हैं, मैं बात भी कर सकता हूं, लेकिन जिसके ऊपर ये जिम्मेदारी और जो इस कड़े वक्त और इस क्रूशल वक्त के अंदर जो कर्ब से जजेस साहबान गुजरे हैं, आप और मैं उसको अंडरस्टैंड भी नहीं कर सकते। ये मैं आपको बड़ी उसकी ग्रेविटी बता रहा हूँ, उसका मैग्नीट्यूड बता रहा हूँ कि टू व्हाट एक्सटेंट दे वर अंडर क्वेश्चन एंड दे वर अंडर इन्फ्लुएंस एंड किन हालात को उन्होंने फेस किया। सेनेटर इरफान सिद्दीकी हमारे शो पे थे कल, उनसे यही सवाल मैंने इसी कॉन्टेक्स्ट में किया। उन्होंने कहा कि मुझे ये समझ नहीं आती कि यशवीन को कोई धमकी वाला कॉल करे, यशवीन डर जाए, समझ में आता है, इरफान सिद्दीकी को करे वो डर जाए, समझ में आता है। आप जजेस हैं, सीनियर सुपीरियर जुडिशरी के जजेस हैं, वो कहते हैं कौन सा जज है कि एक नामालूम कॉल आती है, आपका बीपी हाई हो जाता है, आप अस्पताल पहुंच जाते हैं, प्रेशर नहीं लेंगे तो इन ओहदों पर कैसे रहेंगे? नहीं, वो बिल्कुल आपकी बात ठीक है, लेकिन कुछ मुल्क के हालात भी हैं जिनको आपने देखना है। अगर आप किसी ओहदे पे बैठे, आप इस मुल्क को लेके चल रहे हैं, आपने मुल्क के निज़ाम को और सिस्टम को भी देखना। पिछला साल आपने पूरा क्या देखा है? एट्रॉसिटीज थी थ्रू आउट द कंट्री, वायलेशंस थी ह्यूमन राइट्स की, अरेस्ट, डिटेंशन, एमपीओ, 16 एमपीओ, फलां एमपीओ, उसके तहत क्या मुल्क के अंदर क्या सर्कमस्टांसेस थे। कॉन्स्टिट्यूशन practically that was not in field, that was abrogated just like that। तो इन हालात और वाकयात में इन्हीं को जिनके ऊपर अलेज किया जा रहा है, अगर इनको कंटेम्प्ट नोटिस दे दिया जाता तो क्या आपके इदारे, आपका मुल्क ये स्टेबल रहता? आपकी मुल्की मईशत इस चीज को बर्दाश्त करती? यस, उन्होंने इसलिए किया कि मुल्की हालात के लिए उन्होंने, आज भी उन्होंने ये नहीं कहा कि आप इसमें ये करें, ऐसी कोई बात नहीं। उन्होंने कहा कि हमें रहनुमाई करें कि हमें क्या करना है, how to deal with the situation, how to deal with the situation। वो अगर आप बैठे हो कंटेम्प्ट नोटिस देते थे किसी हाई ऑफिशियल को, किसी बड़े इदारे को, तो क्या मुल्क के हालात कैसे होते? ये बात ठीक है, जजेस दिलेर, मैं समझता हूँ कि वो दिलेर है, उन्होंने हिम्मत की, ये थोड़ी बात है जुर्रत की, उन्होंने नाम लिया है। आज तक पाकिस्तान की तारीख में किसी ने सिवाय शौकत अजीज सिद्दीकी के किसी ने नाम लिया है? आप ये भी क्रेडिट जजेस साहबान को देना, लेकिन उनका जो कोड ऑफ कंडक्ट की वायलेशन थी, उन्होंने जाके किसी गलत फोरम पे, इन्होंने फोरम राइट, अपना एडमिनिस्ट्रेटिव राइट अख्तियार किया, उन्होंने अपने बिग बॉस को, जो पाकिस्तान अपेक्स कोर्ट का चीफ जस्टिस, उसको लिखा है। उन्होंने कौन सा गलत ब्रेक का मुझे कह रहे हैं, ब्रेक से वापस आते हैं तो जो आज की हेयरिंग है उसके अंदर जहां पर हम ये बात करेंगे चीफ जस्टिस के रिमार्क्स, वहां पे कुछ लोग सुबह से एक तासुर भी बना रहे हैं उस हेयरिंग के बारे में, उनके रिमार्क्स को लेकर, उस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। जी वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक में जाने से पहले जो मैंने कहा था, हाफिज साहब आज की जो रिमार्क्स थे चीफ जस्टिस के, सारी गुफ्तगू जो हमने देखी और सुनी, एक इंप्रेशन इस वक्त ये भी है कि आज इस असल इशू को देखने के बजाय ऐसा लगा कि वो पता नहीं वजाहतें देते रहे कुछ अपने बारे में, कि मेरा रोल पहले क्या था, आज मेरा रोल क्या हो सकता है। वो कुछ मीडिया को इल्जाम देते रहे, वो लेफ्ट राइट जाते रहे, वो शायद इशू के ऊपर उन्होंने, और जो खुद के अपने बारे में वजाहतें दे रहे थे ना, उसमें बड़े सवालात हो रहे हैं। देखिए, मेरा ख्याल ये है कि जो पिछले 3-4 दिन से ये सारी सिचुएशन डेवलप हुई है, उस चीज़ की जो क्लैरिटी है, शायद उस कॉन्टेक्स्ट के अंदर जो था वो चीज़ें चल रही थीं। और मेरा ये ख्याल ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को किसी चीज़ की क्लैरिटी जो है वो उनके एक्शन से आनी चाहिए। इस तरह नहीं है कि जी आप उन चीज़ों को जस्टिफाई, देखें एज ए पाकिस्तान के चीफ जस्टिस के तौर पे या सुप्रीम कोर्ट के तौर पे, फुल कोर्ट के तौर पे आपने एक फ़ैसला किया। फैसला ये किया कि मामला जो है इसको प्रोब होना चाहिए, थॉरो इन्वेस्टिगेट होना चाहिए, और उसके नहीं, एक सेकंड, और उसके लिए एक मैकेनिज्म चाहिए।
اگر یہی بات تھی تو وہ میکانزم جو تھا وہ پہلے ہی یہ لے لیا جاتا سو موٹو والا, اور یہ کرٹیسزم ہی نہ آتا جو انڈیو آیا جس کی کوئی ضرورت نہیں تھی. اور اگر دوسری چیز اس کے اندر آئی ہے کہ ایک میکانزم اڈاپٹ کیا گیا, پاکستان کے پرائم منسٹر کو بھی بلایا گیا, فیڈرل گورنمنٹ کو انگیج کیا گیا, ایک چیز پہ ایگریمنٹ ہوئی, رات کو جو ہے ایک لمبا چوڑا پریس ریلیز اس کے اندر آیا, ساری چیزوں کی کلیئرٹی آئی, اس کے بعد کیبنٹ نے میٹنگ کی, کمیشن کا سربراہ بھی بن گیا, اس نے ایگریمنٹ بھی کیے, ٹی اوز بھی ایک سے. اگر یہ ساری چیزیں تھیں تو پھر آج اس سے ایک اور بہت اچھا سلوشن تھا, وہ یہ تھا کہ یہی معاملہ جس طرح ڈیولپ ہوا تھا, اگر تصدق جیلانی صاحب نے اس سے اپنے آپ کو ریکیوزل کیا تھا نہیں تو وہ یہ کام یہ کرتے کہ دوبارہ فل کورٹ کے اندر جاتے اور انہیں یہ کہتے کہ ہم نے یہ پہلا میکانزم بنایا تھا, اب ہمیں اس میکانزم کی بجائے کیا جانا چاہیے. لیکن چیز یہ ہے کہ اگر ہم یہ کہیں کہ جی ہم میڈیا دیکھتے نہیں ہیں, میں یہ کہنے لگی تھی یا یہ کی نا اقسام بھی ڈیفائن کی ہے, ان کی تعریف بتائیے کہ پریشر کس طرح کی ہوتے ہیں, اور اس کو وبا کہتے ہیں, انہوں نے وبا کہا, انہوں نے کہا کہ وبا ہے نہیں ہے. تو یاشفین یہ بات نہیں ہے, لیکن آپ یہ کہہ رہے پریشر لیا, میں یہ نہیں کہوں گا کہ دیکھیں نا, میں تو میں یہ کہتا ہوں کہ جب کوئی بھی جج اوتھ لیتا ہے تو اس کا پہلا اوتھ کا یہ ہے کہ اسے فیئر نہیں آنا چاہیے. اگر وہ فیئر کے اندر آ گیا, میں تو قاضی صاحب والے پریشر کی بات کری, وہ کہتے ہیں آپ اپنے بچوں سے بھی پریشر لے سکتے ہیں, میں تو معصوم پریشر کی بات کر رہی ہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ کچھ چیز ہم ہوا میں بھی بات کر دیتے ہیں, ہم نے یہ کہتے ہیں کہ جی بڑا پریشر ہے جی. آج پاکستان کے چیف جسٹس نے کہا کہ مجھے تو پریشر کی کوئی درخواست ہی نہیں آئی, یہ کہا ہے نا آج کہ مجھے تو کسی نے نہیں کہا کہ جی میرے کے اوپر جوڈیشل انٹرفیرنس ہے. اچھا دوسری چیز اس کے دوسرا یہ ہے کہ فیور کے بغیر ہونے چاہیے, تو کیا پاکستان کی عدالتوں کے اندر فیور کے بغیر فیصلے ہو رہے ہیں, اس کو بھی بہتر ہونا چاہیے. تیسرا ایل ول جو ہے کہ فیصلے کے اندر آپ ونڈکٹیو نہ ہو, آپ کا ایٹیچیوڈ ٹھیک ہو, کیا پاکستان کی عدالتیں وہ کر رہی ہیں. تو اگر فنڈامنٹلز جو ہیں کچھ چیزیں ان کو اپنے آپ کی ٹھیک کرنے کی ہیں, کچھ چیزیں جو ہیں اگر فیصلہ کر لیں تو اس پہ سٹینڈ. اب اس سے ہوا کیا یاسمین, سب سے زیادہ جو امبیرسمنٹ تھی وہ فیڈرل گورنمنٹ کی 2 دن رہی کہ شاید فیڈرل گورنمنٹ کا انیشیٹو تھا جو آج بار بار کبھی اٹارنی جنرل ایکسپلین کر رہا ہے, کبھی وثوق سے بتا رہی ہوں, بلکہ ریاض صاحب کو شامل کر لیتی ہوں. میں نے کچھ سینئر لوگوں سے گورنمنٹ کی بات کی اور یہ ظاہر وداؤٹ نیمنگ اینی بڈی, وہ کہتے ہیں جی کہ یہ امبیرسمنٹ نہ خود اٹھاتے نہ ہم سے اٹھواتے. پرائم منسٹر موجود تھے, اٹارنی جنرل, لا منسٹر, جو چاہیے تھا ایگزیکٹلی کہتے کہ یہ کرنا ہے, کمیشن اناؤنس کروا. 29 کو یہ ہیرنگ ہوگی, 29 کے اندر فل کورٹ کر لیں فیصلہ. اگر آپ نے پروب کرنا ہے, اگر تو وے فارورڈ پہ جائیں گے تو کوئی کمیشن کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اگر آپ نے پروب کرنا ہے آپ کو پھر اس پروسیس. اچھا اب ہم سنجیدگی کی بات کرتے ہیں نا کہ سنجیدگی سے دیکھ رہے ہیں اس مسئلے کو, تو یہ بھی سنجیدگی کے لیے کافی نہیں ہے کہ 29 اپریل کو اگلی ہیرنگ جو ہے وہ لگائی, عید بھی کے بھی 10 دن کے بعد, مطلب چلیں آپ عید رمضان کا بیچ میں مارجن رکھ لیں. یہ ایشو آ رہا ہے کہ ججز صاحبان اویلیبل نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو یہ ریزن اس کے پیچھے کہ 29 کی ڈیٹ ہے. اور لیکن چیف صاحب نے ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ اگر ججز صاحبان اویلیبل ہوئے تو اس سے پہلے بھی یہ فکس ہو سکتا ہے. یہ وضاحت جو چیف جسٹس کو آج دینی پڑی ایز اے سینئر پیونی جج, جب ان کے پاس یہ ججز گئے تھے, اگر آپ کو ان کا کردار آئی ایم شور یاد ہے کہ آپ چلے پریکٹس اینڈ پروسیجر کی بینچ کی فارمیشن کا مسئلہ ہی لے لیجئے, کتنے خطوط کا ایکسچینج کیا اس وقت قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے, اور کیسے کیسے وہ چیزیں ریز کرتے تھے. نہیں لیکن کسی پلیٹ فارم پہ اس ایشو کو ریز کرتے نا, اس وقت کیوں نہیں. قاضی صاحب کا سوال یہ تھا کہ قاضی صاحب چیف جسٹس آف پاکستان نے ان کو یہ ایکسپلینیشنز دینی نہیں چاہیے تھی. یہ موقع اور محل ہی نہیں تھا ان چیزوں کے حوالے سے ڈسکس کرنے کے حوالے سے, اور جو جج صاحب ہوتے ہیں ان کو اپنا پرسنل نالج پٹ ہی نہیں کرنا چاہیے. یہ بہت بڑی ججمنٹس کے اندر ہولڈ کیا گیا ہے. ججز صاحبان کو خبریں بھی نہیں پڑھنی چاہیے, ججز صاحبان کو سوشل میڈیا اور یہ جو پرنٹ الیکٹرانک میڈیا یہ بھی نہیں دیکھنا چاہیے. بات کر رہے تھے وہ نہیں لینا چاہیے, تو یہ لینا چاہیے تاکہ ان کو پتہ ہی نہ ہو کہ باہر کیا ہو رہا ہے. آپ کی ججمنٹ بولنی چاہیے, آپ کو نہیں بولنا چاہیے. ججز صاحبان کی ججمنٹس بولیں, ان کے فیصلے بولیں, ان کے اندر وہ جو پریسیڈنٹ لے ڈاؤن کر رہے ہیں وہ بولنا چاہیے, جو ریشو ڈیس دین ڈائی اس کے اندر ہولڈ کیا جا رہا ہے وہ بولنے چاہیے. ججز صاحبان اگر ججمنٹ سے پہلے کورٹ میں خود بول رہے ہیں تو پھر فیصلہ کیا ہوگا. آپ کو سننا ہے, جو سامنے کھڑے ان کو سن کے, اور اپنی چیزیں, آپ کے 1000 ایڈمنسٹریٹو معاملات ہو سکتے ہیں, انسٹیٹیوشن ہے اور پاکستان کا سب سے بڑا بے شک انسٹیٹیوشن جس کو آپ لیڈ کر رہے ہیں, آپ کو 5000 پرابلم اندر سے ہو سکتے ہیں. گھر کے اندر, فیملی کے اندر ایسے مسئلے مسائل ہوتے ہیں, وہ چیزیں آپ نے بات چوک اور چوراہے میں نہیں لانی, آپ نے لوگوں کو, پبلک کو نہیں بتانا. آپ نے اپنے ادارے کی ایک اچھی صورت اور شکل اور وہ پبلک کے سامنے آپ نے بتانی. میں پہلے آپ ہی کامنٹ کر دیں بریفلی, میں حافظ صاحب سے کامنٹ لیتی ہوں. یہ ایک اور نیا سلسلہ کھل گیا ہے دھمکی آمیز خطوں کا. پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کی اب سے آواز آئی, اب تو سپریم کورٹ کے 4 ججز, اسلام آباد لاہور ہائی کورٹ کے 4 ججز, یہ کیا ہو رہا ہے؟
یہ کوئی دیر از سم تھنگ رانگ. کوئی میتھڈ ہے اس میڈنس میں یا نہیں ہے؟ سوری کوئی میتھڈ ہے اس میڈنس میں آپ کو نظر آتا ہے کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں ہے تو یہ سیریز یہ کنیکٹڈ ہے ود ایچ ادر. کوئی نہ کوئی اس کے پیچھے معاملہ بڑا سیریس قسم کا ہے چونکہ یہ تھریٹ ہے. اس کے اندر وہ جو وابڈا کے کھمبوں پہ لگا ہوتا ہے کہ یہ ڈینجر کا وہ لگی ہوئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کو تو انویسٹیگیٹ کیا ہی جائے گا. اس کو وہ اینتھریکس ہوا کرتا تھا کبھی تو وہ القاعدہ کی طرف جاتا ہوتا تھا. یہ اب ایک نئی آگ یہ جدت اس نظام کے اندر تھریٹ کی اور یہ پاؤڈر والی. پہلے کچھ اور خط ہوتے تھے اب پاؤڈری خط آنے شروع ہو گئے. تو مجھے نہیں سمجھ آ رہی یہ بھی انہی معاملات کی کنٹینویشن ہو سکتی ہے. اچھا حافظ صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں ہو سکتی ہے سر کنٹینویشن؟ یہ کسی عام بندے کا کام تو نہیں ہو سکتا. ایک تو یہ ہے کہ کنٹینویشن نہیں ہے لیکن نہ بالکل کنٹینویشن نہیں ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح ہماری سوسائٹی پولرائز ہو گئی ہے اس کے اندر کئی لوگ ایڈوانٹیج بھی چاہ رہے ہوتے ہیں اور اس ایڈوانٹیج کے اندر سپیس بنتی ہے کہ جب آپ دیکھیں نا کہ پچھلے 4-5 دن سے آپ دیکھیں کہ ہم نے کہا کہ پاکستان کا چیف جسٹس ریزائن کر دے. حالانکہ ریزائن کرنے کی کوئی وجہ ہی کوئی نہیں ہے. صرف یہ وجہ ہے کہ اس نے جی ہمارا اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس ریزائن کر دے وہ وجہ ہی کوئی نہیں ہے. پاکستان کا چیف جسٹس فل کورٹ میں نہ بیٹھے. اسلام آباد ہائی کورٹ کی بھی وجہ نہیں ہے کیا ریزائن کرنے کی؟ نہیں ریزائن آپ کے میجورٹی ججز آپ کو یہ بات کہے جا رہے ہیں آپ اس کو سمون وہ ایڈمنسٹریٹو ایشو ہے. وہ ایڈمنسٹریٹو ایشو ہے اس کو ایڈریس ہونا چاہیے اور وہ آج کا نہیں. بہت بڑا ایشو ہے. 8 میں سے 6 ججز کہہ رہے ہیں ہمیں انفلوئنس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہمارے ملک کے اندر جب سے 2010 کے بعد کی جوڈیشری آئی ہے ہمارے پرابلم آہستہ آہستہ کراپ اپ ہوتے گئے. یہ پہلے نہیں تھا ایشو 2010 سے پہلے اس لیول کا جس لیول پہ آیا ہے. اب ہمارے پچھلے 5 چیف جسٹسز دیکھیں ان کا ایٹیٹیوڈ دیکھ لیں ان کے اپنے بردر ججز کے ساتھ اس کے اندر دیکھ لیں اس کے بعد مختلف چیف جسٹسز کا آپ دیکھ لیں تو وہ جو ایک ایلڈرلی یا فادرلی ایک انوائرمنٹ تھا وہ اب اس کے اندر یہ ہے کہ جب لڑائی گھر کے اندر بھی ہو لڑائی باہر سے بھی ہو ایشو بھی امپورٹنٹ آئے تو پھر کچھ لوگ جو ہیں یا ایشو کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے کوئی شرارت کر سکتا ہے کوئی کانسپیریسی کر سکتا ہے. ایک ہی ہے نا اگر پیٹرن تو ایک ہی ہے. پیٹرن آپ دیکھیں کہ اگر اس کے اندر دیکھیں تو وہ پاؤڈر بھی ایک ہی ہے اس کے بعد وہ پکچر بھی ایک ہی ہے. پھر آپ دیکھیں کہ پہلا ہائی کورٹ اسلام آباد پھر لاہور آج سپریم. ہمیں اسے کنڈیم کرنا چاہیے اور یہ بہت غلط بات ہے. اس کو پراپر انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے ان کو انٹیروگیٹ کرنا چاہیے اور اس نتیجے پہ پہنچنا ہے. دیکھیں نا آپ اگر آپ یا میں یا آزاد صاحب جو ہیں گھر بیٹھ کے یہ سوچ لیں کہ ہمارے ججز کمزور ہیں یا ہمارے ججز فیصلے ہی نہیں کر سکتے تو انصاف کہاں پہ گیا نا. میرا سٹارٹ ہی اس چیز کے اندر ہوگا کہ جب میں سمجھوں کہ میرا جج بھی تگڑا ہے انٹیگریٹی والا بھی ہے اور اگر کوئی بڑا آدمی بھی میرے خلاف کھڑا ہے تو وہ اس تک بھی کھڑا ہے اور میری بات سن کے فیصلے کرے گا. میرے بات سن یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ ججز کو اپنا بھی ہاؤس ان آرڈر کرنا چاہیے. فیڈرل گورنمنٹ جو ہے اس کو بھی اپنا بہیو کرنا چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اس پورے سسٹم کے اندر جو انسٹیٹیوشنل ریفارمز جو ہے اس کی طرف جانا چاہیے تاکہ پاکستان کا عام آدمی جو ہے وہ بھی اس انصاف کے نظام کو سمجھے کہ یہ فنکشنل ہے. بہت شکریہ آپ کا حافظ احسان کھوکر صاحب. ریاست علی آزاد صاحب سے تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. میوزک بریک کا وقت ہو رہا ہے ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ناظرین. آج پروگرام کے پہلے حصے میں بھی جو ایشو پہ ہم نے بات کی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف کے 6 ججز کی طرف سے لکھا گیا خط اور پھر اس کے بعد جو کچھ ہوا پہلے کمیشن کا قیام پھر سپریم کورٹ کا سو موٹو اور آج اس سو موٹو کی جو ہیئرنگ ہوئی ہے سپریم کورٹ کے 7 رکنی بینچ کی طرف سے تھوڑا سا ان ایشوز پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر ماہر قانون ہے شاہ خاور صاحب نے ہمیں جوائن کیا. بہت شکریہ سر آپ کا آپ کے وقت کے لیے. سر یہ جب سے یہ انسیڈنٹ ہوا اس کے بعد آپ پہلی دفعہ آج میرے پروگرام پہ آئے ہیں. سب سے پہلے تو آپ کی رائے جو ہوا اسلام آباد ہائی کورٹ کی میجورٹی ججز کی طرف سے یہ کہا جانا کہ ان کو کہیں نہ کہیں پریشرز کا سامنا کرنا پڑا ہے اور خاصی تفصیل کے ساتھ انہوں نے کچھ واقعات کو نریٹ بھی کیا ہے اس خط کے اندر. اس ایشو کو ایک تو کیسے دیکھتے ہیں اور اس کے بعد جس طریقے سے اس ایشو کو ہینڈل کیا گیا ابھی تک اس پہ آپ کی کیا وہ ہے رائے ہے سر؟ دیکھیے اس کا ایک باقاعدہ ایک سیکوینس ہے کہ آپ نے دیکھا کہ 25 تاریخ کا خط ہے یہ 26 کو سپریم کورٹ کو موصول ہوا اور 26 کو ہی پھر اس کو مشتہر کر دیا گیا تو وہ پھر سارے اس میں اوپن ہو گیا پبلکلی اور اسی دن پھر سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنا ایک فل کورٹ اجلاس بلایا جو کافی دیر تک چلتا رہا اور اسی دن چیف جسٹس پاکستان نے ان 6 جج حضرات کو جو ہے اپنے گھر پہ بلایا اور تقریباً 2.5 گھنٹے وہاں بھی ان سے جو ہے وہ اسی معلومات انہوں نے حاصل کی. پھر اگلے دن انہوں نے وزیر اعظم پاکستان سے ملاقات کی جس میں منسٹر لا بھی تھے اور اٹارنی جنرل بھی تھے. تو اس پہ پھر یہ فیصلہ ہوا کہ اس کو
कमीशन एंड इंक्वायरीज एक्ट 2017 के तहत इस पे एक कमीशन बनाया जाए। और आज ये बात हम पे आश्कार हुई है जब ये प्रोसीडिंग्स जारी थी, तो जब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो ऑफिशियल मौक़िफ़ था उसको जब पढ़ के बताया अटॉर्नी जनरल ने, तो उसमें लिखा था कि ये बाकायदा जजेस की अपनी मशावरत से और वज़ीर आज़म से मुलाकात के बाद उन्होंने फिर इस बात से इत्तेफाक किया कि इस पे एक जुडिशल एक इंक्वायरी कमीशन बना दिया जाए। और फिर हुकूमत ने जजेस से ये पूछा कि आप सजेस्ट करें कि उसके मेंबर्स कौन होने चाहिए। तो उसमें 2 नाम जो है वो तजवीज़ हुए थे, एक चीफ जस्टिस जो है जस्टिस रिटायर्ड नासरुल मुल्क, और एक साबिक चीफ जस्टिस सैयद तसद्दुक़ हुसैन जिलानी। तो फिर तसद्दुक़ हुसैन जिलानी के साथ जो है वो एक मिनिस्टर लॉ की मीटिंग भी हुई और उसके बाद फिर ये सारा कुछ नोटिफाई भी हो गया। लेकिन उसके बाद जो एक कंसिस्टेंटली डिमांड आती रही और ख़ास तौर के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, और फिर एक लाहौर हाई कोर्ट बार का एक कन्वेंशन भी हुआ, तो उसमें उन्होंने मुतालबा ये किया कि उसके नतीजे में उसके बाद फिर तसद्दुक़ जिलानी साहब ने डिक्लाइन कर दिया। फिर इन्होंने कन्वेंशन में मुतालबा ये किया कि ये 7 रुकनी बेंच ठीक नहीं है, इस पर फुल कोर्ट होना चाहिए। तो आज उसकी जो पहली समाअत थी उसमें जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान है जो कि 7 रुकनी बेंच की सरबराही कर रहे थे, उन्होंने कहा कि चूंकि अवेलेबिलिटी का इशू था जी, इस वक्त अवेलेबिलिटी नहीं थी, तो वो इस बात पे सोच सकते हैं कि जब ये दोबारा असेंबल होगी कोर्ट गालिबन 29 तारीख को, तो फिर उसमें वो देखेंगे कि शायद इस पे फुल कोर्ट कॉन्स्टिट्यूट। अच्छा सर, 2-3 चीज़ें। एक तो ये कि उन्होंने ये भी एक तरफ कहा कि बैक टू बैक हम जो है वो शायद इसकी हेयरिंग कर सकते हैं। फिर जैसे आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि उन्होंने इंडिया दिया इस चीज़ का कि ये फुल कोर्ट भी जो है वो बनाई जा सकती है। दूसरी तरफ वो ये कह रहे हैं कि हम उनका जो डोमेन है उसके अंदर मुदाखलत तो नहीं कर सकते, हाँ उनको थोड़ा उनकी रहनुमाई कर सकते हैं या उनके जो इख्तियारात हैं उनसे उनको आगाही दे सकते हैं। तो सर ये इस वक्त आपके ख्याल में फिर क्या चल रहा है? सुप्रीम कोर्ट इस मसले को टेकअप कर रही है या नहीं कर रही? ये कंफ्यूजन भी इस वक्त जो है वो आफ्टर टुडेज हियरिंग मुझे लगता है ज्यादा मजीद बढ़ गई है। देखिए बात यह है कि आज तो एक इब्तिदाई समाअत थी, उसमें बहुत सारी चीजें डिस्कस हुई, बहुत सारे हकायक सामने आए। अब इसमें 2-3 चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अपनी ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में जो कभी उन्होंने इख्तियार समाअत जो है अस्यूम किया हुआ है, इसमें वो तहकीक नहीं कर सकते, इन्वेस्टिगेशन या इंक्वायरी नहीं कर सकते, और उसके लिए उनको जरूर कोई या तो जुडिशियल कमीशन बनाना पड़ेगा या कोई इंक्वायरी कमीशन जो है वो बनाना पड़ेगा। उसमें ये टर्म्स ऑफ रेफरेंस रखेंगे और वो अपनी रिपोर्ट मुरतब करके सुप्रीम कोर्ट को देंगे, फिर सुप्रीम कोर्ट उस पर मुनासिब डायरेक्शंस जो है वो फिर पास करेगी। एक तो ये क्वेश्चन है। दूसरा ये है कि आज जो बात हुई वो ये थी कि जिस वक्त ये चीफ जस्टिस जजेस जो 6 हैं उनको प्रेशराइज किया जा रहा था, ब्लैकमेल किया जा रहा था, या जिस तरीके से उन पे दबाव डाला जा रहा था, तो उन्होंने अस खुद क्यों कार्रवाई नहीं की? क्योंकि तौहीन अदालत का जो कानून है वो मौजूद है और उसको वो एक्सरसाइज कर सकते थे। और दूसरा ये है कि जो आर्टिकल 203 है आईन पाकिस्तान का, वो ये कहता है कि जितनी हाई कोर्ट है वो अपने जेर तहत जो मातहत अदालतें हैं उनके ऊपर जो है वो सुपरवाइज कर सकती हैं। तो उन्होंने ये भी कहा कि हाई कोर्ट्स तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स जो उनके नीचे आती हैं उनको तो सुपरवाइज कर सकती है, लेकिन आईन ने ये पावर हमें नहीं दी हुई कि हम हाई कोर्ट। लेकिन खावर साहब आपने जो बात कही ना, एक सवाल ये भी तो पैदा होता है ना कि चले उन लोगों ने उस वक्त खुद कोई कार्रवाई नहीं की, लेकिन अपने सुपीरियर जुडिशरी से, अपने से सुपीरियर जजेस से सबसे वो मुलाकात करते रहे। और काजी फाइज ईसा साहब ने आज कंफर्म भी किया इस बात को। उन्होंने कहा जी कि उस वक्त मेरे इख्तियार में कुछ नहीं था, लेकिन ये कंफर्म किया है कि मुझ तक ये बात आई थी। उनमें से भी किसी ने सर मशवरा नहीं दिया कि आप जाएं और ये कार्रवाई कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की इनिशिएट करें। सब खामोश रहे, ना उनको मशवरा दिया ना कोई खुलकर सामने आया। मेरा ख्याल है कि इस वक्त तो मशवरा देना चाहिए था कि अगर मेरे ज़हन में ये बात आ सकती है कि अगर देखें ना, मैं अगर जज हूँ और बतौर जज अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहा हूँ, कोई भी शख्स, चाहे वो इंटेलिजेंस एजेंसी है, कोई ABC है, प्राइवेट पर्सन है, कोई भी है, वो मुझे इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करता है उस केस के हवाले से, तो मेरे पास तो बड़ा अच्छा तरीका मौजूद है कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऑर्डिनेंस है 2023, उसकी सेक्शन 11 है, उसमें किसी भी एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस में ऑब्स्ट्रक्शन काज करने के लिए, इंसाफ की फराहमी में रुकावट कोई भी डालने की कोशिश करे या उसको ऑब्स्ट्रक्ट करे, तो वो
जुडिशियल कंटेम्प्ट के ज़िम्मे में आता है, तो उस पे तो वो किसी से रहनुमाई लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन सर फिर आप इसको कैसे रीड करते हैं? ये जो 6 जजेस जो अब बात कर रहे हैं, उन लोगों ने फिर किसी पॉइंट इन टाइम पे जिसके ये वाकयात अब हमसे शेयर करें, आपको लगता है कि कमजोरी का मुजाहिरा हुआ उनकी तरफ से, या फिर वो प्रेशर ऐसे थे कि वो ले नहीं सके? कमजोरी का मुजाहिरा किया या जो भी है, अब चूंकि उनका मौक़िफ़ अब सुप्रीम कोर्ट सुन रही है, तो अब हम उसके ऊपर तो कितना ज्यादा जो है वो नहीं उस पे कर सकते, डिस्कशन कर सकते। ठीक है। लेकिन काजी एक बात जरूर है, जी जी जो मैंने आपको अर्ज की है कि ऐसी सूरत में एक ऑलरेडी लीगल मैकेनिज्म मौजूद है। अभी आपने देखा कि कल जो है वो कुछ मशकूक खत जो है वो आए 8 के 8 जज साहिबान को हाई कोर्ट के, उसमें मुबैना तौर पर कुछ पाउडर फॉर्म में कुछ चीज है जो कि शायद पॉइजनस है या व्हाटएवर है। तो अब उसके बारे में क्या किया? उसके बारे में यही किया कि चीफ जस्टिस ने जो है वो आईजी को तलब किया और उनको कहा और कि पुलिस को हिदायत की कि आप इसमें मुकदमा दर्ज करें, और फिर वो जो आपका एक मुलाजिम है, कोई एम्प्लॉई है हाई कोर्ट का, उसकी वदीयत में इसमें एफआईआर काटी जा चुकी है। बिल्कुल, यानी आप कह रहे हैं प्रोसीजर जो है वो फॉलो किया गया। वो तो खैर एक अजीब ही मामला अलग है, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट की तरफ भी यही इशू हुआ है। खबर है कि कोई 4 सुप्रीम कोर्ट के जजेस को भी इसी तरह का मुबैना कोई खत जो है मौसूल हुआ है। अच्छा सर, आखिर में थोड़ा सा चीफ जस्टिस साहब का जो अपना आज की हेयरिंग के अंदर एक स्टाइल था, वो बहुत से लोग अभी तनकीद है बड़ी इस वक्त हो रही कि जी वो तो ऐसा लग रहा था कि शायद कुछ अपनी ज़ात के बारे में बस वजाहतें देते रहे पूरी हेयरिंग के अंदर, जो एग्जैक्ट इशू है उसको शायद उस तरीके से उन्होंने एड्रेस नहीं किया। आपने भी हेयरिंग देखी होगी, आप शायद वहां थे या नहीं, आई एम नॉट श्योर, तो किस तरह से आप देखते हैं? बिल्कुल तो देखिए, बात ये है, मैं आपको बताऊं कि ये जो सुपीरियर जुडिशरी है, ये अदलिया है, ये अवाम के ट्रस्ट के ऊपर काम करती है। लेकिन एक बात आपको ज़हन में रखनी पड़ेगी कि ये जब से ये लेटर सामने आए हैं, जितने जितने वाकयात हुए हैं, 2 दफा फुल कोर्ट की जो है वो मीटिंग हुई है सुप्रीम कोर्ट की, सबसे ज्यादा एतराज ये किया जाता है कुछ लोगों की तरफ से कि जी वजीर आजम से क्यों मुलाकात की। तो क्या एग्जीक्यूटिव साइड के ऊपर क्या वजीर आजम से मुलाकात करना ममनू है? कि क्या वो इंडिया का प्राइम मिनिस्टर है या इस्राइल के प्राइम मिनिस्टर से उन्होंने मुलाकात की? ये चीजें होती रहती है। अब जितनी मड स्लिंगिंग हुई इस पूरे दिनों में, अदलिया के खिलाफ भी, हुकूमत के खिलाफ भी, फिर हर चीज के ऊपर एतराज के, फिर 7 रुकनी बेंच क्यों है, ये फुल कोर्ट क्यों नहीं है, उसमें जितनी जितनी ट्रोलिंग हो रही है, तो उसको कम से कम लोगों को पता तो होना चाहिए कि एक्चुअल बात क्या है। जो आप फरमा रही हैं कि उन्होंने जो बात की उस पर तनकीद हो रही है, वो कम से कम रिकॉर्ड की दुरुस्ती के लिए उनका जो मुकालमा था चीफ जस्टिस अटॉर्नी जनरल के साथ, वो बिल्कुल ठीक था। मैं नहीं समझता कि इसमें उन्होंने कोई बिल्कुल ठीक है। तो आप ये कह रहे हैं कि जो अभाम क्रिएट किए जाते हैं उसकी क्लैरिटी भी, उसकी क्लैरिफिकेशन जो है वो जरूरी होती है। आपका बहुत शुक्रिया शाखावर साहब, आप प्रोग्राम के इस हिस्से में हमारे साथ मौजूद रहे। जो आज की हेयरिंग थी, सो मोटो जो लिया गया है 6 जजेस के केस के ऊपर, उसके हवाले से हमने शाखावर साहब की राय प्रोग्राम में शामिल की। न्यूज़ टॉक से आज के लिए बस यही कुछ। यशवीन जमाल को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।